बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक है दिफा। दिफा का मतलब सिर्फ हथियार उठाकर दुश्मन को मार देना नहीं, बल्कि दिफा का मतलब अपने अकीदे की हिफाजत करना है। जो कुरान की आयत पढ़ी गई सूरह निसा की 97, जिसके ऊपर हमारे एक मोमिन ने सवाल किया, वो लोग जो अपने आप पर जुल्म कर रहे होते हैं, जब फरिश्ते इनकी रूहें कब्ज़ करते हैं तो इनसे पूछते हैं कि तुम किस हाल में मुब्तला थे, तो वो कहेंगे कि हम इस सरज़मीन पर बेबस थे। तो फरिश्ते पूछेंगे कि क्या अल्लाह की सरजमीन वसी ना थी कि तुम हिजरत करते। ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नुम है, वो बहुत बुरी जगह है। इसके बाद जो आयत पढ़ी गई सूरह बकरा की आयत नंबर 161, जो लोग कुफ्र इख्तियार करते हैं और इसी हालत में मर जाते हैं, इन पर अल्लाह, फरिश्तों और तमाम लोगों की लानत है। इसके अलावा जो परवरदिगार आलम कुरान में फरमा रहा है, मौत और ज़िंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में अमल के एतबार से कौन बेहतर है। राय खुदा में एक रात की निगहबानी और पहरा देना ऐसी हज़ार रात से अफजल है जिसमें रात को इबादत की जाए और दिन को रोज़ा रखा जाए। ये रसूलुल्लाह की हदीस है। मेरे लिए कमर कसकर 3 रातें मुसलमानों की हिफाजत के लिए पहरा देना इस लैलतुल कदर से बेहतर है जिसे मैं मदीने की मस्जिद या बैतुल मुक़द्दस में गुजारूं। ये रसूलुल्लाह की हदीस है। दो आँखों को नारे जहन्नुम हरगिज़ नहीं छुएगी। एक वो आँख जो खौफ खुदा से रोती है, दूसरी वो जो राय खुदा में पैरा के लिए जागती है। जब कोई शख्स मर जाता है तो इसके अमाल का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है, लेकिन राय खुदा में दिफा या जहाद के लिए तैयारी करने वाले का अमल फलता फूलता रहता है और क़यामत तक इसका रिस्क जारी रहता है। राय खुदा में जहाद के लिए तैयारी करने वाले की नमाज 500 नमाजों के बराबर होती है। और सूरह अनफाल की आयत नंबर 60 भी है और सूरह आल इमरान का तर्जुमा 200 नंबर आयत। ए ईमानदारों, दीन की तकलीफ़ों को झेल जाओ और दूसरों को बर्दाश्त की तालीम दो और जहाद के लिए कमर कस लो। दिफा के 4 शुबे: अमल बिल मारूफ, नही अनिल मुनकर, तमाम मौक़ों पर रास्त गुफ्तारी और बद किरदारों से नफ़रत। जिसने अमल बिल मारूफ किया, इसने मोमिन की पुश्त मजबूत की। जिसने नही अनिल मुनकर किया, इसने काफिरों को जलील किया। जिसने तमाम मौक़ों पर सच बोला, इसने अपना फ़र्ज़ अदा किया। जिसने फासिकों को बुरा समझा और अल्लाह के लिए गज़बनाक हुआ, अल्लाह भी इसके लिए दूसरों पर गज़बनाक होगा और क़यामत के दिन इसकी खुशी का सामान मुहैया करेगा। ये हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम जो है रसूल खुदा से इन्होंने बयान किए। जो शख्स जहाद को तर्क कर देगा, खुदावंद आलम इसे ज़िल्लत का लिबास पहनाएगा, इसकी मईशत में फ़क्र और तंगदस्ती पैदा कर देगा और इसके दीन को नाकिस कर देगा। अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी उम्मत को घोड़ों की टापों और नेज़ों के जहाद के वसाइल के ज़रिए इज़्ज़त बख्शी है। बस जो शख्स जहाद को तर्क कर देता है, खुदावंद आलम इसे ज़िल्लत और खारी का लिबास पहना देता है, मुसीबत और इब्तला की रिदा उड़ा देता है। वो ज़िल्लतों और ख्वारियों के साथ टकरा दिया जाता है। मदहोशी गफलत का पर्दा इसके दिल पर छा जाता है। जहाद में कोताही करने की वजह से हक इसके हाथ से ले लिया जाता है। खुदावंद आलम अपने मलाइका पर इस शख्स के ज़रिए फ़ख्र मुबाद करता है जो राय खुदा में तलवार उठाता है। जब तक कि वो इसे उठाए रहता है, इस पर फरिश्ते दुरूद भेजते रहते हैं। जो शख्स तलवार लटकाए हुए नमाज अदा करता है, इसकी नमाज का सवाब ऐसे शख्स की नमाज से 700 गुना ज़्यादा है जो तलवार के बगैर नमाज अदा करता है। आप ये देखें, रसूल खुदा से लेकर और 11वें इमाम तक तलवार का ही ज़माना था और आजकल का जो हथियार है हमें उसी के ऊपर रखना चाहिए। तुम कुफर के सर आवर लोगों से खूब जंग करो। ये सूरह तौबा की आयत नंबर 120 है। हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर जो शहीद हुए थे, उसके बाद इमाम ने फरमाया, तुम में उलमा भी हैं, फ़ुक़हा भी हैं, शुरफा भी हैं, हुक्मा भी हैं, किताब खुदा पर अमल करने वाले भी हैं, आबिद शब ज़िंदादार भी हैं, तिलावत कुरान के साथ मसाजिद को आबाद करने वाले भी हैं। फिर भी तुम्हें इस बात पर गुस्सा नहीं आता कि तुम पर हुक्मरानी करने के लिए बेवकूफ़, शरीर और जलील लोग तुमसे लड़ाई झगड़ा करते हैं। तुम अपने दीन को तलवारों के जरिए बचाओ, तलवारों को अपने कदमों के हम हांग कर दो। खुदा से अपनी नुसरत तलब करो तो कामयाब भी हो जाओगे और तुम्हारी नुसरत भी की जाएगी। ये मौला अली अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं। खुदा की कसम, जो शख्स अपने दुश्मन को इस तरह अपने ऊपर काबू दे कि वो उसकी हड्डियों से गोश्त तक उड़ा डाले,
ہڈیوں کو توڑ دے، کھال کو پارا پارا کر دے، تو اس کا عجز انتہا کو پہنچا ہوا ہے اور سینے کی پسلیوں میں گھرا ہوا ہے، دل کمزور ناتواں ہے۔ اگر تم ایسا ہونا چاہتے ہو تو ہوا کرو، لیکن میں تو اس وقت تک نہ ہونے دوں گا جب تک مقام تیز دھار تلوار نہ چلاؤں کہ جن سے سر کی ہڈیوں کے پرخچے اڑ جائیں اور بازو قدم کٹ کٹ کر نہ گرنے لگے۔ یہ مولا علی علیہ السلام فرما رہے ہیں۔ اور سورہ انفال کی آیت نمبر 65، اے پیغمبر تم مومنوں کو جہاد کے واسطے آمادہ کرو۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 75 بھی ہے۔ مومن اپنی تلوار اور زبان سے جہاد کرتا ہے، اپنے مالوں، جانوں اور زبانوں کے ساتھ رائے خدا میں جہاد کے لیے خدا کو سامنے رکھتا ہے۔ رائے خدا میں اپنے ہاتھوں سے جہاد کرو، اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اپنی زبانوں سے جہاد کرو، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر اپنے دلوں سے جہاد کرو۔ یہ جو ہے مولا کائنات نے فرمایا۔ عقیدہ مومن کے ذہن میں راسخ ہو جائے کہ کل بروز قیامت اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دینا ہے، تو انسان چند روز کی بے قیمت چیزوں کے لیے اپنی ابدی زندگی کو تباہ نہ کرے۔ سورہ فتح کی آیت نمبر 26 بھی ہے۔ اور مومن دشمن کے بھڑکانے سے جوش میں نہیں آتے، جاہلی تعصب کے مقابلے میں سکون قلب اور حق پر ثبات مومن کا شیوا ہے۔ سیکیورٹی گارڈ مسجد کے سامنے کیوں رکھے جاتے ہیں؟ تاکہ مسجد جو ہے وہ حفاظت میں رہے۔ جیسے مسجدوں پہ حملے کیے گئے، شہید ہوئے ہمارے مومن۔ دکانوں پر کیوں رکھا جاتا ہے؟ دفاع کی وجہ سے، دفاع کرنے میں مدد کرنا، اپنے لوگوں کا دفاع کرنا، ان کے لیے لڑنا۔ یعنی کہ اگر کوئی مسجد پر اٹیک کرتا ہے جیسے نازم آباد میں ہوا اور کئی علاقوں میں ہماری مجلسوں پہ اٹیک ہوا، اس میں ہمارے مومنوں کی شہادت ہوئی، تو اس لیے دفاع کرنا واجب ہے کہ عزاداری سید الشہداء ہماری جان ہے، ہماری شرک حیات ہے۔ جیسے مسجدوں میں مومنین جاتے ہیں، جیسے کربلا پر جو ہے حملہ ہوا پورے عراق اور شام پر، لیکن ان کی حمایت کرنا حشد شعبی حزب اللہ کی، جنہوں نے محمد و آل محمد کے مزارات کو جو ہے وہ بچایا اور شر کو دور کیا۔ سورہ یوسف کی آیت نمبر 40 بھی ہے، اس کا ترجمہ نہیں ہے، صرف ایک امام کی حدیث ہے۔ دین کے ذریعے اپنی دنیا کو نہ بچاؤ بلکہ دنیا کے ذریعے اپنے دین کو بچاؤ۔ مطلب کیا بھائی؟ ہمارے ہاں شادی ہوتی ہے، اس وقت تو ہم دین کی چھٹی کر دیتے ہیں، اور جب ہمارے ہاں طلاق کا معاملہ ہوتا ہے تو ہم دین کی باتیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس کون سے میں آ رہے ہیں؟ کون سے امام کو ہم فالوور؟ ہمارے پاس تو فالوور کرنے کے لیے آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ سستانی، خود آیت اللہ خامنائی فرماتے ہیں کہ مومن کو چاہیے کہ وہ آیت اللہ خمینی کی زندگی میں ضم ہو جائے۔ کیا بات ہے آیت اللہ خامنائی صاحب کی! جیسے امام علی علیہ السلام کے زمانے میں جب صفین ہوئی تو انہوں نے کلمہ پڑھا، حکم لا الہ الا اللہ۔ یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر جو ہے 40 ہے، جس میں خوارج جو ہے مولا کے سامنے آئے، اور اسی کی وجہ سے جو ہے نہروان کی جنگ کرنی پڑی مولا کائنات کو۔ تو ان کا یہی تھا کہ قرآن جو ہے وہ اس پہ آ گیا تھا نیزوں پہ، اور کہتے ہیں وہ قرآن نہیں تھا بلکہ انہوں نے پتھر یا غلاف چڑھا دیے تھے، کیونکہ وہ جنگ میں کہاں سے لے کر آتے۔ لیکن جو مولا کے ساتھ تھے انہوں نے کہا قرآن آ گیا ہے تو ہم جو ہے لا حکم الا للہ، یہ خوارج کا جو ہے اپنا فرقہ اس وقت بنا دیا تھا، مولا کے خلاف ہو گئے تھے۔ مولا کائنات نے ابن عباس کو بھیجا تھا بات کرنے کے لیے، تو پھر تحکیم کے اوپر جو ہے فیصلہ ہوا اور وہ جنگ ختم ہو گئی۔ جب ابن عباس ان کے پاس پہنچے اور بحث کی تو انہوں نے دیکھا کہ وہ طویل سجدے کرنے والے، جس کے باعث ان کے ہاتھوں اور ماتھوں پر نشان پڑے ہوئے ہیں، ان کے کپڑے پسینے سے شراب اڑتے، اسی وجہ سے لوگ گمراہ کیا لوگوں کو کہ دیکھو اس طرح یہ ہوتا ہے۔ یہ ہیں خوارج کی زندگی، اور مولا کائنات نے کہا تھا کہ خوارج کو جو ختم کریں گے میرے شیعہ کریں گے، اور اس کے بعد یہ چور ڈاکو ہو جائیں گے۔ جیسے عراق شام کے اندر آپ دیکھ لیں کہ اب وہ چور ڈاکو ہو گئے، لیکن ہمارے دو مراجوں کو اللہ قائم اور دائم رکھے، آیت اللہ خامنائی، آیت اللہ سستانی کو، کہ جنہوں نے اس دین کو سنبھالتے ہوئے یہاں تک لے کر آئے ہیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی کامیابی دے گا۔ اور جو یہ خوارج جو پاکستان میں ہیں یہ کوشش کر رہے ہیں دہشت گردی کی، تو دفاع اس لیے واجب ہے کہ اب مجالس اور جلوسوں پہ حملے کرنے کی کوشش کی جائے گی، جس کی بنا پر آپ دیکھ چکے ہیں کہ پارا چنار میں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سی ٹی ڈی پہ حملہ ہوا گلگت میں، اور اس کے بعد کراچی کے اندر بھی مسلسل جو ہے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ تو بہرحال اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔